अपने उस बहन के सर पर जाकर दुपट्टा डालना जो बाजार में नंगे सर घूमती है। बहन जब तुझसे पूछे भाई ये क्या मामला है, बहन के सर पर दुपट्टा डाल के कहना आई लव यू मोहम्मद, मैं मोहम्मद से प्यार करता हूँ। ए मेरी बहन, मेरे नबी ने फरमाया है अपनी बेटियों को बेपर्दा बाजारों में मत घुमाओ, अपनी बहनियों को रोडों पर बेपर्दा मत घुमाओ। ए बेटी, मैं अपने नबी से प्यार करता हूँ इसलिए दुपट्टा उठा के बोलता हूँ आई लव यू मोहम्मद। आप चले जाओ यहाँ पर हॉस्पिटल में, न जाने कितने गरीब हैं जो अल्लाह अकबर दम तोड़ देते हैं। दवा न मिलने की बुनियाद पर डॉक्टर दवा लिखता है, जांच लिखता है, पैसा न होने की बुनियाद पर गरीब तड़प तड़प करके जान दे देता है। अगर तुम्हें सरकार से मोहब्बत है तो रोड को जाम मत करो, सरकार से मोहब्बत है तो दूसरों के सामने जा करके हाथ मत फैलाओ, भीख मत मांगो। कुछ नहीं होने वाला है, जो अपने रब को नहीं पहचान रहे हैं तुम्हारे हकों को पहचानेंगे। लोगों चले जाओ मस्जिद में, वजू कर लो, सर को सत्य में रख के बोलना मालिक फैसला करना, ये बंदे का काम, हमारी हिफाजत करना ये परवरदिगार। जाओ अस्पताल में जाने के बाद हॉस्पिटल में गरीब के हाथ से पर्चा ले लेना, दूसरों को दिखा करके अखबारों में नाम छपवा करके लोगों को खुश करने वाले कान खोल करके सुन ले। अगर तू चाहता है कि मेरा रब खुश हो जाए, मदीने वाले खुश हो जाएं, तो अखबारों में नाम ना दे करके फोटो ना खिंचवा करके हॉस्पिटल के दरवाजे पर जाना, गरीब के हाथ से पर्चा लेना, दवा लेकर के आना। ये मत देखना कि हिंदू है, ये मत देखना कि सिख है, ये मत देखना कि ईसाई है, किसी भी धर्म का मानने वाला हो, दवा लेकर के आना। जब देना वो तेरे चेहरे को देखे और कहे भाई किस खुशी में, तो आप कहना आई लव यू मोहम्मद, मैं मोहम्मद से प्यार करता हूँ। मेरे नबी ने कहा है गरीबों की मदद किया करो, गरीब की मदद करना ये दुनियादार की सुनना नहीं, मोहम्मद मुस्तफा की सुनना। नारे तकबीर, नारे रिसालत, सीरत सरकारे दो आलम, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ये गरीब नवाज की सीरत है, ये मेरे हुजूर की सीरत है। अगर ताकत दिखा के इस्लाम फैलाना होता तो इस्लाम फैलता। बताओ शोबिल औलिया ने कौन सी तलवार उठाई है, बताओ कोई माई का लाल साबित करे अताए रसूल गरीब नवाज ने कौन सी तलवार उठाई है। सरकार अताए रसूल है। अल्लाह अल्लाह, पीतल के गाय पर हाथ रखा था तो पीतल के गाय ने दूध दिया था। लोगों ने कहा बाबा लगता है आप इनसे बड़े वाले खुदा हैं। आपने कहा माज़अल्लाह, मैं खुदा नहीं हूँ, मैं उसकी पूजा करता हूँ, उसने इसको भी पैदा किया है, तुझे भी पैदा किया है, हमको भी पैदा किया है। लोगों ने कहा हाथ बढ़ाओ, कलमा पढ़ाओ। मैं समझ गया कि जब भारत में आने वाला माइनुद्दीन इतना पावर वाला है तो मदीने के मुस्तफा कितने पावर वाले होंगे। कलमा पढ़ाओ, मज़हब इस्लाम में दाखिल कर लो। लोगों अगर चाहते हो कि जमाना तुम्हें देख करके आज भी कहे खड़े हो जाओ हुजूर का गुलाम आ रहा है, तो नफरतें खत्म करो, मोहब्बत रसूल को फैलाओ, अखलाक रसूल को आम करो। मैं कहता हूँ जुआ और सट्टा ये तुम्हारा मामला नहीं है प्यारे। तुम तो वो हो कि दिया जा कभी यूरोप के कली छाओं में, कभी अफ्रीका के तपते हुए सहराओं में। तुम तो वो मुसलमान हो कि अल्लाह अकबर। जब हज़रत साद बिन अबी वक़ास से कहा था लश्कर ने, कहा सुल्तान मेरी सुई गिर गई है समंदर में, आपने कहा था घबराओ मत, बाद में लेना, कहा नहीं जरूरी है। तो आप दरिया के सतह पर खड़े हो गए, दरिया के किनारे खड़े होकर के नबी के सहाबी ने कहा था ये समंदर का पानी कान को, समंदर की सारी मछलियां अपने अपने मुंह में लेकर के आई। कहा पहचान लो कौन सी सुई है। ए साद इब्न अबी वक़ास जिस नबी का तो गुलाम है, उसी नबी के गुलाम का मैं भी गुलाम तो बन जाऊं। कहता हूँ सताए जा रहे हैं, हम मारे जा रहे हैं, हम परेशान हो रहे हैं। मैं कहता हूँ लोगों सरकार शोबिल औलिया का यही मिशन था कि नफरतों को खत्म किया जाए, मोहब्बत आम की जाए। सरकार गरीब नवाज का यही मिशन था कि मोहब्बत आम की जाए, नफरतों को खत्म किया जाए और गरीबों की मदद किया जाए। इसलिए मैंने अजमेर शरीफ में उर्स के मौके पर मैंने कहा था सुन लो, ये अकबर का दरबार नहीं है, यह फातिमा के शहजादे का आस्ताना है। सुन लो, जिसके चौखट पर जा करके लोग भीख मांगे और वो जुल्म करके धक्के मार के निकाल दे, उसे पृथ्वीराज कहते हैं। और जो गरीबों को उठा के सीने से लगा ले उसे गरीब नवाज कहते हैं, उसे गरीब नवाज कहते हैं। इसलिए हम कहते हैं गरीब आए हैं दर पर तेरे गरीब नवाज। और से बोलो सुभान अल्लाह। गरीब आए हैं दर पर तेरे गरीब नवाज, गरीब आए हैं दर पर तेरे गरीब नवाज।
ارے کرو غریب نوازی میرے غریب نواز، کرو غریب نوازی میرے غریب نواز. سن لو نوجوانوں، اس طرح سے کر کے جاؤ، نماز کی پابندی کرو، قرآن کی تلاوت کرو، مردان کو ستاؤ، غریبوں کی مدد کرتے رہو، سرکار کے حدیث پر عمل کرتے رہو، سرکار کے بتائے ہوئے اصول و قوانین پر عمل کرتے رہو، غریب نواز کے نقش قدم پر چلتے رہو، سرکار شعب الاولیاء کے نقش قدم پر چلتے رہو. وہ قبر جہاں پر دوست کام نہیں آئے گا، وہ قبر جہاں پر ماں کی ممتا دم توڑ دی، وہ قبر جہاں پر بھائی کا پیار ساتھ چھوڑ دے گا، وہ قبر جہاں پر دنیا کی دنیا داری کام نہ آئے گی. قسم ہے رب کعبہ کی، غلام بن کر کے قبر میں جا، قبر میں تو بعد میں جائے گا، آمینہ کا لال پہلے آ جائے گا. کیا بات ہے؟ اور جب فرشتے پوچھیں گے من ربو کا، ما دینو کا، ما کنتو تا ما کنتا تقولو فی حق حاضر رجوع، تو حضور فرمائیں گے اس سے مت پوچھو، مجھ سے مت پوچھو، مجھ سے پوچھو یہ کون ہے. اے لوگوں غلام نبی بن جاؤ، اے لوگوں عاشق نبی بن جاؤ. میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں، اکثر بچے نوجوان ایسے ہیں جو نشہ کرتے ہیں، ان کی مائیں بھیک مانگتی ہیں. نوجوانوں تمہاری غیرت کہاں گئی؟ یہ تمہاری جنت ہے جو روڈوں پر بھیک مانگ رہی ہے، یہ تمہاری جنت ہے جو چوراہوں پر بھیک مانگ رہی ہے، یہ تمہاری جنت ہے جو لوگوں کے دھکے کو کھا رہی ہے، وہ تمہاری جنت ہے جو ریلوے اسٹیشن پر غیروں کے سامنے ہاتھ پھیلا رہی ہے. اپنی جنت کو اپنے گھر میں جنت بنا کر کے رکھ. وہ کوئی اور دھرم ہوگا جس کی مائیں دھرم شالے میں رہتی ہیں، ہماری مائیں تو ہمارے سر پہ، ہمارے سر کا تاج ہے، ہماری مائیں ہمارے کندھے پر ہے. یہی وجہ ہے کہ ہم ظالمان اپنے رسول کے بتائے ہوئے فرمان پر عمل کرتے ہیں، اور جب ماں پوری ہو جاتی ہے تو ہم کہتے ہیں یہ میری جنت ہے، یہ میری جنت ہے. یہی دبئی ہے. میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں، وہ بھائی لڑ گئے، بڑا بھائی چھوٹے بھائی پر مقدمہ کر دیا. کیوں مقدمہ کر دیا؟ اس نے ماں کو لے لیا. وہ کہتا ماں کو میں لوں گا، وہ کہتا نہیں ماں کو میں لوں گا. مقدمہ چلتا رہا، مقدمہ چلتا رہا. اللہ نے مقدمے کی سنوائی ہوتی ہے. بڑے بھائی کے حق میں فیصلہ ہو گیا. جج نے کہا بڑے بھائی ماں کی خدمت کرے گا. اب چھوٹا بھائی رو رہا تھا. لوگوں نے کہا کیا تیرا مکان لے لیا؟ کہا نہیں، مکان لیتا کوئی غم نہیں، دولت لے لے کوئی غم نہیں. کہا روتا کیوں ہے؟ کہا مجھ نے آج میری مکان کو نہیں چھینا ہے، میرے مال کو نہیں چھینا ہے. افسوس کے لیے، افسوس اس بات پر ہے، رو اس لیے رہا ہوں کہ میرے بھائی نے مجھ سے میری جنت چھین لی ہے. میرے بھائی نے میری جائے. بوڑھے ماں باپ کو ایسے ہلکے مت لیا کرو. حضور فرماتے ہیں جس کے گھر میں بوڑھے ماں باپ جن کی بالیں سفید ہو جاتی ہیں، اس گھر میں عذاب بھیجتے ہوئے مجھے حیا آتی ہے. ان کے قدموں کو چوما کرو. ماں کے قدم کے نیچے جنت ہے تو جنت کا دروازہ ہے باپ. اگر ماں تمہیں پالتی ہے تو پالنے کا انتظام کرتا ہے باپ. اگر ماں 9 مہینہ تمہیں پیٹ میں رکھ کر کے اپنا دودھ نہیں اپنا خون پلاتی ہے تو ماں کے کھانے کا انتظام کرتا ہے باپ. میں کہتا ہوں اگر تمہارے چہرے پر مسکراہٹ کوئی لاتا ہے، اگر وہ ماں ہے تو مسکراہٹ کی مین جڑ ہے باپ. سن لو آخری بات بیان کرتے ہیں، محبت سے بولو سبحان اللہ. دعا سے یا رسول اللہ. آج کے بعد میں انشاءاللہ الرحمن کوئی نوجوان اپنے ماں باپ کو بھگائے گا نہیں. محبت سے بولو سبحان اللہ. ارے بلند آواز سے بولو بھائی، ہاتھوں کو اٹھا کے بولو یا علی، یا علی. ماشاءاللہ سب تیار ہیں. اب رات کے بعد وعدہ کر کے جاؤ سرکار شعب الاولیاء کے اور اس کے تقریب میں آنے والوں، سرکار شعب الاولیاء کی مقدس محفل میں آنے والوں عہد کر کے جاؤ کہ جان تو جا سکتی ہے پر ماں اور باپ کا دامن نہیں چھوڑیں گے، ماں اور باپ کو جدا نہیں کریں گے. میں ایک بات اور کان کھول کر کے سن لو. ابھی حضرت علامہ اجمل صاحب آ جائیں، مجھ جیسا گنہگار پاپی انسان آ جائے، کوئی پیر صاحب آ جائیں تو نوجوان بھگدڑ مچا دیتا ہے، ٹوٹ پڑتا ہے دوسرے کے اوپر، کہتا ہے ان کے ہاتھ کو میں چوموں گا، ان کے پیر کو میں چوموں گا. سن لو کان کھول کر کے، دنیا کے سارے قطب، دنیا کے سارے ابدال، دنیا کے سارے ولی اگر دعائیں تمہارے لیے کرتے رہیں، ماں باپ بد دعا کریں تو ان کی دعائیں کام آنے والی نہیں ہے، ان کی بد دعا کام آئے گی. اگر تو چاہتا ہے تاج الشریعہ کا فیضان مل جائے، اگر تو چاہتا ہے شعب الاولیاء کا فیضان مل جائے، اگر تو چاہتا ہے غریب نواز کا کرم ہو جائے تو پہلے ماں باپ کو راضی کر لے، پھر ان کی بارگاہ میں جا، پھر دیکھ ان کا فیضان کس طرح سے جھوم جھوم کر کے برستا ہے. ان کو بھیک منگوا کر کے تو ہیرو بنتا. ہماری نظر میں کہتا ہوں ہیرو کی نقل مت کر، نقل کرنا ہے تو ابوبکر صدیق کی نقل کر، عمر فاروق کی نقل کر. وہ لوگ تجھے کامیابی کا راستہ کیا دکھائیں گے جو خود ہی دنیا میں دوسروں کے محتاج ہو. کامیابی تو اس کے ہاتھ میں دے
कि सरकार के एक सहाबी है, देख हुजूर के गुलाम को, बात आ गई तो बता, जंगल में रास्ता भूल गए, और जब रास्ता भूले तो बीच जंगल में शेर आ गया दौड़ता हुआ। हम और आप होते अगर यहाँ शेर आ जाए तो रुकेगा? बोलो भाई, को रुकेगा? सब भाग जाएंगे। पर वाह रे हुजूर के गुलाम, तेरी हिम्मत को सलाम। हुजूर का गुलाम खड़ा हो गया और शेर जंगल का राजा जैसे झपटा कि लाओ हमला करूं, तब तक के हुजूर के गुलाम ने कहा, क्या तुम आंखों को खाएगा जिस आंखों ने काली कमली वाले को देखा? इतना सुनना था, शेर ने दहाड़ना बंद कर दिया, तुम हिलाने लगा, कदम से लूट बढ़ जाता है, कदमों को चूम लेता है। कहा, सुन, जिस मोहम्मद मुस्तफा का तो गुलाम है, उनके गुलाम का मैं भी गुलाम हूं। क्या गुलाम बन तो जाओ, आशिक बन तो जाओ, मुसलमान बन तो जाओ। शराब पी करके मुसलमान बनने चले हैं, जुआ खेल के मुसलमान बनने चले हैं, माओ को भीख मंगवा के मुसलमान बनने चाहते हैं। मैं कहता हूँ जन्नत तो बहुत दूर की है, जन्नत की खुशबू तक नहीं मिलेगी, सिर्फ नारा लगाने से काम नहीं चलेगा। हुजूर के गुलाम बन जा। बताया जाता है कि शेर ने अपने जुबान से कहा था, चलो रास्ता मैं दिखाऊंगा। आगे आगे वो जा रहा था, पीछे पीछे सहाबी जा रहे थे। जंगल जब पार करवा दिया तो सहाबी से मुखातब होके अपने जुबानी हाल से कह रहा था, जाना जाना मेरे नबी से सलाम कह देना और कहना, आका सिर्फ इंसान नहीं, जंगल के जानवर भी आपसे मोहब्बत करते हैं। सुनो माँ और बाप को सताने वालों, हजरत मालिक बिन दिनार कहते हैं, जब मैं हज करने गया तो 4 लाख हाजी आए, और 4 लाख हाजी कहते हैं मैं खाने काबा का तवाफ करता रहा, सब सो गए। रात में 2-3 बजे का वक्त था, मैं गिलाफे काबा को पकड़ के रोने लगा। कहा, मालिक कम से कम मुझे ये खबर मिल जाए, इस साल तूने किसके हज को कबूल किया और किसके हज को उसके मुंह पे मार दिया। आवाज आई, मालिक मैंने सबके हज को कबूल किया, एक के हज को कबूल नहीं किया। तो हम जैसे लोग होते हैं सीना फुला के, भाई मुत्तकी हम ही हैं, परहेजगार हम ही हैं, बहुत बड़े नमाजी हम ही हैं। अकलो मत, घमंड मत करो। तकब्बुर अल्लाह उसके रसूल को न कल पसंद था, न आज पसंद है, न सुबह क़यामत तक पसंद है। किसने आज़ी इख्तियार की, इंकिसारी इख्तियार कर ली, वो कल भी कामयाब था, आज भी कामयाब है। मालिक कहते हैं पूरी रात मुसल्ले पे खड़े होके मैं रोता रहा, मालिक कहीं वो मैं ही तो नहीं हूँ, मैं ही तो नहीं हूँ। बताते हैं 3 रात रोता रहा, अर्ज़ करा, मालिक मुझे बता दे कहीं मैं वो तो नहीं हूँ, मैं गुनहगार बंदा वो तो नहीं हूँ। कहते हैं तब तक के 3री रात थी, मैंने देखा एक नौजवान मकाम इब्राहिम के पास मुसल्ला बिछा करके एक पैरों पे कभी खड़ा हो जाता, कभी रोता, कभी रुकू करता, कभी सजदा करता और कहता, ए अल्लाह मेरी खताओं को माफ कर दे। कहता, अल्लाहुम्मा लब्बैक, आवाज़ आती ला लब्बैक, अल्लाह अल्लाह निकल जा मेरी बारगाह से, निकल जा मेरी बारगाह से। मालिक समझ गए कि हो ना हो इसी के हज को अल्लाह ने कबूल नहीं किया। पूछा, नौजवान नाम क्या है? का अब्दुर रहमान। क्या नाम है? का ये बताइए आवाज क्यों आती है ला लब्बैक? का 1 साल की बात नहीं, 8 साल से लगातार यही आवाज आती है, निकल जा मेरी बारगाह से। और 8 साल हो गए हज करके, हज करने आता हूँ बराबर 8 साल से। वो लोग जो सूद और ब्याज खा करके दूसरों के हक में मार करके बहुत बड़े हाजी नमाजी बनते हैं। एक साहब कहने लगे, हजरत मैं गया था, सब कुछ वही रख करके आ गया। मैंने कहा, माज़अल्लाह नादान तू हज करने तो गया था, पर ये देख अल्लाह ने तेरे हज को कबूल किया कि नहीं किया, तू खुद से हाजी बना है। अरे हाजी वो होता है इसे मदीने वाला कह दे हाजी हो, हाजी वो होता है इसे रब के बारगाह से आवाज आई, ए मेरे बंदे जा, मैंने तेरे खताओं को माफ कर दिया है, तेरे हज को अपनी बारगाह में कबूल कर लिया है। बताया जाता है हजरत मालिक कहते हैं, वजह क्या है? कहा, माँ का गुस्ताख हूँ, मेरी माँ नाराज है। 8 साल हो गए, ना माँ ने मुझे देखा ना मैंने माँ को देखा। मालिक कहते, तेरी माँ कहाँ है? का ईरानी हाजियों का जो खेमा है, उसी खेमे में रात में सारे हाजी सो रहे होंगे, मेरी माँ मुसल्ले पर बैठ करके कुरान पढ़ रही होगी, कुरान। हजरत मालिक कहते, मैं आया और आने के बाद जब देखा तो अल्लाह अल्लाह एक आंख पे पट्टी बनी है, एक बूढ़ी खातून कुरान पढ़ रही है। मैंने कहा, अब्दुर रहमान की माँ कौन है? तब तक के बेचैनो बेकरारी के आलम में कहा, किसने मेरे बेटे का नाम लिया? अल्लाह अल्लाह अब्दुर रहमान कहते हैं, मैंने नाम। हज़रत मालिक बिन दिनार कहते हैं कि मैंने नाम लिया। क्या ये बताओ आप आ गए, मेरा बेटा अब्दुर रहमान कहाँ है? अल्लाह अकबर। वो कहते हैं उसके खताओं को माफ कर दो। ए माँ 8 साल हो गए, वो हज करने आ रहा है, तुम नाराज है इसलिए अल्लाह उसके हज को कबूल नहीं कर रहा है। मैंने कहा, ए मालिक बिन दिनार आप आए हो क्यों नहीं आया? 8 साल हो गए, ये उसका जुल्म था, ये उसका किरदार था, उसने थप्पड़ मारी थी, गुस्ताखी की थी, पर मेरी ममता तो आज भी उसके रास्ते को देखती है।
मेरी ममता भी आज भी उसका इंतजार करती है। हजरत मालिक बिन दिनार कहते हैं जब मैं लेकर के नौजवान को आया, माँ ने बेटे को देखा तो बेटे का एक हाथ नहीं, माँ की एक आंख नहीं। अल्लाह अल्लाह। तो माँ ने पूछा बेटा तेरा हाथ कहाँ गया? बेटे ने कहा मैं तेरी आंखें कहाँ है? कहा बेटा याद कर जब तूने खींच करके एक तमाचा मारा था, ए बेटा मेरे आंख का ढेला निकल गया था, बेटा मैं नाबीना हो गई। अल्लाह अल्लाह। माँ बेटे लिपट के रोने लगे, कदमों से लिपट के रोया, रो करके कहा मैं मेरी खताओं को माफ कर दे। माँ ने कहा लाल मेरी आंखों की फिक्र छोड़, ये बता तेरे हाथ कहाँ है? कहा माँ जब गुस्सा ठंडा हुआ तो मैंने उन हाथों को काट करके फेंक दिया जो माँ के ऊपर उठे थे। माँ ने हाथ उठा दी, मालिक मैंने इसे माफ कर दिया। आवाज आती है अब्दुल रहमान जा, मैंने तेरे हज को कबूल कर लिया। माँ नाराज हो तो अल्लाह हज को कबूल ना करे, और माँ नाराज हो तो गरीब नमाज अपना फैजान देंगे। सरकार शोबिल औलिया करम फरमाएंगे अगर चाहते हो कि माँ बाप का फैजान मिले, अगर चाहते हो कि गरीब नमाज खुश हो जाए तो इनको राजी कर लो। जाओ देखो रिक्शा चलाने वाले, बूढ़े माँ बाप को, आलू बेचने वाले, रोडों पर सब्जियों की दुकान लगाने वाले, काटते हुए हाथ से उनसे सब्जी नहीं उठाई जाती है और तू हीरो बनता है। लानत है तेरे जवानी पर। नौजवान वही कामयाब है जिसकी माँ उसके सर का ताज है, उसके बाप अल्लाह अल्लाह उसके कंधों पर बैठ करके गलियों में घूमता है। मैं कहता हूँ अगर माँ और बाप की अजमत को ठुकरा के तू चाहता है कि मैं मालदार बन गया हूँ, एक जुमला गौर के साथ सुन लो। मालदार तू पैसा कमा करके बन तो सकता है, माँ बाप को नाराज करके मालदार बन तो जाएगा, पर इज्जतदार नहीं बन सकता है। इज्जतदार अगर बनना है तो माँ और बाप के कदमों को चूमना पड़ेगा, माँ और बाप के कदमों में आना पड़ेगा, माँ और बाप के कदमों को चूमना पड़ेगा। सुबह सवेरे दुकानों पर जाने वाले, बंबई में अपने बीवियों को ला करके पंखे में रखने वाले, कूलर में रखने वाले, एसी में रखने वाले, यूपी की सर्द ठंडक में माँ बाप से तूने फोन लगा के पूछा अम्मी तेरे लिए गर्म पानी का इंतजाम था कि नहीं? मेरे बाप बता तेरे लिए आग सेकने के लिए लकड़ी का इंतजाम था कि नहीं? कभी आपने पूछा मेरे अब्बा गर्म कपड़े का इंतजाम था नहीं? मैं कहता हूँ नौजवानों सुन लो, रात में 1 बजे बंबई में बुखार आ जाए तो यहाँ गोंडी बैगनबाड़ी में कमरे में लहके तड़पता है, माँ तेरे बाप को रात में 1 बजे कहती है फोन लगाओ मेरा बेटा बीमार तो नहीं? अरे मैं कहता हूँ जो 1200 नहीं 2000 किलोमीटर दूर बैठ करके तेरे दिल की धड़कनों को पहचाने उस हस्ती का नाम है माँ। जो तेरे दर्द को पहचान ले उस हस्ती का नाम है माँ। दुनिया में सब मिलेगी पर माँ और बाप नहीं मिलेंगे। रात नमाजी बन जाओ, अल्लाह की बारगाह में गुनाहों से तौबा कर लो, जुआ सत्ता से दूर आ जाओ, वरना डॉक्टर इकबाल ने कहा था न समझोगे तो मिट जाओगे हिंदी मुसलमानों, तेरी दास्तां तक भी ना होगी दास्तानों में। सरकारे माशाअल्लाह सरकारे शोबिल औलिया के फैजान से अगर माला माल होना चाहते हो, अगर ये चाहते हो कि सरकारे शोबिल औलिया हमसे राजी हो जाएं, अगर ये चाहते हो हज़रात उर्स मनाना ये कमाल नहीं है। उर्स मनाने से पहले पहले माँ बाप को मनाना पड़ेगा, उर्स मनाने से पहले पहले मस्जिद के नमाजी बनना पड़ेगा, उर्स पर करने से पहले पहले हज़रात वक्त नहीं है ना, खत्म हो गया। मोहब्बत से बोलो सुभान अल्लाह। अल्लाह का शुक्र। वलमा तशरीफ लाए, इनके चेहरे का दीदार करें। सुनो माशाअल्लाह तशरीफ लाए, आप सुने अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे बयान को जरा मोहब्बत से बोलो सुभान अल्लाह। और सुनो जब माँ बाप राजी हो जाते हैं तो अल्लाह का वली देता कैसे है? माँ बाप जब राजी हो जाते हैं तो अल्लाह के वली का फैजान कैसे झूम झूम करके बरसता है। आप अजमेर जाते हो ना, कभी आना सागर जाया करो। आना सागर करीब एक पहाड़ी है, पहाड़ी पर आपने देखा होगा सरकार सैयदुश्शुहदा फिल हिंद, सरकार गाजी पाक का चिल्ला बना हुआ है, सरकार महबूब इलाही का चिल्ला बना हुआ है। अब तो अजमेर में अल्लाह अल्लाह रोड का इंतजाम हो गया, पहले गलियां थी, हज़रत बुलंद दरवाजा था, और शाहजहानी मस्जिद ऐसी मस्जिद है जिस मुसल्ले पर खड़े होकर गरीब नमाज ने नमाजें पढ़ाई। शाहजहानी मस्जिद ऐसी मस्जिद, सुनो सरकार गरीब नमाज जब ईशा की नमाज से फारिग होते
تو لوگ اپنی فریاد لے کر کے پیش کرتے ہیں۔ بتایا جاتا ہے کہ ایک دن ایک فقیر آ گیا، اس نے کہا حضور میں چاہتا ہوں کہ آپ کو چند شعر سنا دوں، وہ اشعار سنا دوں جو امام زین العابدین نے میدان کربلا سے چلتے ہوئے سنایا تھا، نانا کی بارگاہ میں پیش کیا تھا۔ آپ فرماتے ہیں سناؤ۔ رات اس نے پڑھنا شروع کیا، اللہ اللہ ایک شعر پڑھ رہا ہے، سرکار غریب نواز میں چلتے جا رہے ہیں، وہ ثانی کیفیت طاری ہو رہی ہے۔ بتایا جاتا ہے 1 گھنٹہ 2 گھنٹہ نہیں، لگاتار وہ پڑھتا رہا۔ آپ فرماتے ہیں دوبارہ پڑھو، وہ پڑھتا رہا۔ آپ فرماتے ہیں دوبارہ پڑھ، وہ پڑھتا رہا۔ اللہ اللہ جب پسینے کے قطرے چہرے پاک سے گرنے لگے تو اسی میں ایک فقیر اللہ اکبر جس کے بدن پر صحیح معنوں میں کپڑا نہیں تھا، وہ آگے بڑھا اور پڑھنے کے بعد میں اپنے رومال کا پنکھا بنایا۔ آپ گئے ہوں گے نا، آج بھی لوگ پنکھا جھلتے ہیں، ایسے پنکھا بنایا اور پنکھا جھلنا شروع کر دیا۔ کبھی غریب نواز کے اوپر جھلتا، کبھی پڑھنے والے شاعر کے اوپر جھلتا۔ اللہ اللہ 1 گھنٹہ 2 گھنٹہ نہیں، عشاء سے فجر کا وقت ہو گیا۔ سرکار غریب نواز کے کانوں میں جب اذان کی آواز آئی، آپ فرماتے ہیں کیا معاملہ کا حضور؟ آپ نعت سن رہے تھے، امام زین العابدین سرکار نے جو کہا تھا آپ مچل رہے تھے، کہہ رہے تھے پڑھتے جاؤ پڑھتے جاؤ۔ آپ کی نظر جب پنکھا چلنے والے پر پڑی تو دیکھا پسینے میں شراب ہو رہے۔ اللہ اکبر، قریب گئے، سرکار غریب نواز نے قریب بلایا اور بلانے کے بعد میں ارشاد فرمایا کہ آؤ قریب آ جاؤ، یہ بتا تو پنکھا کیوں چل رہا ہے؟ کہا حضور آپ کے نانا کی بارگاہ میں نعت رسول پڑھی جا رہی تھی اور یہ پڑھ رہا تھا، پسینہ نکل رہا تھا۔ سرکار میں پسینے کو سکھانے کے لیے اپنے رومال کا پنکھا بنا کے چلتا رہا۔ 1 گھنٹہ نہیں 2 گھنٹہ نہیں، سرکار عشاء سے فجر ہو گئی ہے۔ غریب نواز مسکراتے ہیں، فرماتے ہیں قریب آ جا۔ جب وہ قریب آیا سرکار عطائے رسول فرماتے ہیں جا، ہندوستان کا میں نے تجھ کو بادشاہ بنا دیا۔ سبحان اللہ، کا ہندوستان کا بادشاہ بنا دیا۔ اب وہ آیا بلند دروازہ دیکھا آپ نے، اس کے باہر کھڑے ہو کر کے راحت میں اللہ اللہ فجر کے باہر رو رہا تھا، اذان ہو چکی ہے، تب تک کے دیکھا اسی راستے سے سرکار محبوب الہی گزر رہے ہیں، نظام الدین اولیاء گزر رہے ہیں۔ جب گئے دیکھا، کہا رو کیوں رہا ہے؟ کہا سرکار دیکھو غریب نواز نے میرے غریبی کا مذاق بنایا ہے، مجھے کہا تجھے ہندوستان کا بادشاہ بنا دیا، چاہ ہندوستان کا سلطان بنا دیا۔ سرکار مجھ جیسا غریب، اللہ اکبر، کہا ہندوستان کا بادشاہ بن سکتا ہوں؟ اللہ اکبر، وہ روتا رہا، محبوب الہی کو چلا لایا۔ ارشاد فرماتے ہیں اچھا سن، سرکار غریب نواز نے تجھے بادشاہ بنایا ہے، جا نظام الدین تجھے جنت کا پروانہ عطا کر رہا ہے، جنت کا پروانہ عطا کر رہا ہے۔ اب تاریخ دہرا دو، تاریخ میں اسی فقیر کا نام بادشاہ شمس الدین التمش ہے۔ ان کی بارگاہوں میں جایا کرو اور ان کی بارگاہ سے جا کر کے کچھ پاؤ گے تو ایسے ویسے نہیں، دکان و مکان نہیں ملیں گے، ان کی چوکھٹ پر جاؤ گے تو جنت کا اعلیٰ مقام ملے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے دلوں میں اسلام کی محبت پیدا فرمائے۔ اللہ کا فرمان ہے، قرآن کا اعلان ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے مولا تعالیٰ جو کچھ میں بولا ہوں بولنے میں لفظاً یا سہمن کسی قسم کی کوئی غلطی کوئی کمی ہو گئی ہو تو حاضرین کو گواہ بنا کے تیری بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ کلمہ شریف پڑھیں، لا الہ الا اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ سلام اس پر کہ جس نے فضل کے